बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वमिन अन्नासि मन यक़ूलु आमन्ना बिल्लाहि, लोगों में से बाज़ ऐसे भी हैं जो कहते हैं कि हम अल्लाह पर ईमान लाए। फ़इज़ा ऊज़िया फ़िल्लाहि, जब अल्लाह के बारे में उन्हें तकलीफ़ पहुँचाई जाती है तो वो बना देते हैं फ़ितनतन नासि का अज़ाबिल्लाह, लोगों की पहुँचाई हुई तकलीफ़ को अल्लाह के अज़ाब की तरह। और अगर आपके रब की तरफ से मदद आ जाए, लयक़ूलुन्ना इन्ना कुन्ना मअकुम, तो यकीनन वो कहेंगे हम तो तुम्हारे साथ हैं। अवलैसल्लाहु बिअअलम बिमा फी सुदूरिल आलमीन, क्या अल्लाह तबारक व तआला नहीं जानता उन बातों को जो तमाम जहानों के सीनों में हैं। यहाँ बिलखुसूस मुनाफिकीन का जिक्र किया गया है कि एक मुसलमान तो जाहिर है दीन के मामले में अपना सर तो कटा सकता है लेकिन पीछे नहीं हट सकता। आज मैं और आप अगर शरीयत के बहुत से मामलात में सुस्ती बरतते हैं और एक तरफ शरीयत का हुक्म होता है, एक तरफ हमारे दोस्त का कोई आर्डर होता है, हमारी अपनी कोई ख्वाहिश होती है, या मुआशरे का कोई तकाजा होता है, या हमारे मिलने जुलने वाले रिश्तेदारों का कोई रस्म व रिवाज की बात होती है, तो हमारे ईमान के कमज़ोर होने की वजह से हम शरीयत को पीछे रख के उनकी बात को आगे रखते हैं। लेकिन जो एक मुसलमान है, कामिल मुसलमान, तो वो अल्लाह के मामले में हर किस्म की तकलीफ़ को बर्दाश्त करने के लिए तैयार रहता है। तो बहरहाल यहाँ पर बात हो रही है मोमिन नास में मुनाफिकीन लोग मुराद हैं कि ये दोनों साइडों पर होते हैं। मुज़ब्ज़बीन बैन ज़ालिक, अगर तुम्हें अल्लाह तबारक व तआला फ़तह अता फरमाए और माले गनीमत हासिल हो जाए तो ये कहते हैं हम तो तुम्हारे साथ हैं, हम भी कलमा पढ़ते हैं। और जब कोई मुश्किल वक़्त आ जाए, जैसे ग़ज़वा उहुद के मौके पर 1000 का लश्कर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेकर रवाना हुए, तो अब्दुल्ला बिन उबई जो मुनाफिकीन का सरदार था, वो अपने 300 आदमियों को लेकर निकल गया कि भाई ये कोई जंग तो नहीं है, ये तो अपने आप को मौत के मुंह में भेजने वाली बात है, ये तो खुदकुशी वाली बात है, हम तो नहीं जाएंगे। तो जाकर रास्ते से वापस आ गया। तो फरमाया कि लोगों की तरफ से जब कोई तकलीफ पहुंचती है तो ये उसे ऐसे समझते हैं जैसे अल्लाह का अजाब हो, हालांकि अल्लाह का अजाब तो बड़ा सख्त है। अल्लाह का अजाब तो बहुत बड़ी चीज़ है। लोगों के तकलीफ को उसके साथ नहीं मिलाना चाहिए और उस जैसा नहीं समझना चाहिए, बल्कि साबित कदम रहते हुए अल्लाह के अहकामात को पूरा करना चाहिए। क्या ये लोग इस तरह की हरकतें करके अपने निफाक को छुपाते हैं और अपने आप को मुसलमान शो करते हैं? तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, क्या अल्लाह नहीं जानता इन बातों को? वला यअलमन्नल्लाहु अल्लज़ीना आमनू वला यअलमन्नल मुनाफिकीन, अल्लाह तबारक व तआला जानता है ईमान वालों को भी और अल्लाह ताला जानता है मुनाफिकीन को भी। अल्लाह को तो सबको पता है। अच्छा, यहाँ मैं ये वजाहत करता चलूँ कि निफाक की दो किस्में हैं। निफाक दो तरह का होता है, एक है निफाक अमली और एक है निफाक एतकादी। निफाक एतकादी का माना होता है कि आदमी ज़ाहिरी तौर पर कलमा पढ़ ले लेकिन दिल में कुफ्र हो, दिल से मुसलमान ना हो, दिल के अंदर ईमान ना हो, बल्कि ऊपर ऊपर से कलमा पढ़ के अपने आप को मुसलमान शो कर दे। ये है निफाक एतकादी। और एक है निफाक अमली, यानी दिल से ईमान लाया और ज़बान से उसका इकरार भी किया, लेकिन उसके अमाल काफरों वाले हैं। जैसे नमाज ना पढ़ना, ये काफरों का अमल है, मुसलमानों का नहीं है। अगर कोई नहीं पढ़ता तो वह निफाक अमली का शिकार है। इसी तरह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुख्तलिफ अलामतें भी बयान फरमाई। फरमाया अलामतुल मुनाफिकी सलास, इज़ा हद्दस कज़ब व इज़ा वअद अखलफ व इज़ा तुमिना खाना। मुनाफिक की 3 अलामतें हैं, जब बात करता है तो झूठ बोलता है, झूठ बोलना गोया मुनाफिकीन की अलामत है। जब वादा करता है तो वादा खिलाफी करता है,
جب اس کے پاس امانت رکھی جاتی ہے تو اس میں خیانت کرتا ہے۔ وَإِذَا عَاهَدَ غَدَرَ، ایک موقع پر ارشاد فرمایا جب کسی سے معاہدہ کرتا ہے تو عہد شکنی کرتا ہے۔ وَإِذَا خَاصَمَ فَجَرَ، جب کسی سے جھگڑا کرتا ہے تو گالیاں دیتا ہے۔ تو یہ 5 علامتیں میں نے ذکر کی ہیں، تو مختصر طور پر عرض کر رہا ہوں، وقت کم ہے، تو یہ نفاق عملی ہے۔ اور بھی بہت سے اعمال ہیں اس جیسے۔ بتانے کا مقصد بات کا یہ ہے کہ نفاق اعتقادی کا فیصلہ آج میں اور آپ نہیں کر سکتے۔ یہ صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں تھا، وحی نازل ہو رہی تھی، اور اللہ تبارک و تعالی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتا دیا کرتے تھے فلاں منافق ہے، فلاں منافق ہے، فلاں دل سے ایمان نہیں لایا، فلاں فلاں اس طرح کا ہے۔ لیکن آج میں اور آپ کسی سے یہ کہیں کہ بھائی آپ نے اوپر سے کلمہ پڑھا ہے، دل سے نہیں پڑھا، ایسا ممکن بھی نہیں ہے، ایسا کوئی ذریعہ بھی نہیں ہے کہ کسی کے دل پر مطلع ہو سکے، اور ایسا کرنا ظاہر ہے جائز بھی نہیں ہے، حرام ہے۔ بلکہ وقت کم ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں بھی ایک واقعہ ایسا پیش آیا، مختصر عرض کر دیتا ہوں کہ اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو آپ کے منہ بولے بیٹے کے بیٹے تھے، تو زید بن حارثہ کے، انہوں نے ایک شخص پر تلوار اٹھائی تو اس نے آگے سے کہا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اشہد اللہ، یعنی کلمہ پڑھ دیا، انہوں نے پھر بھی قتل کر دیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ناراضگی کا اظہار فرمایا۔ انہوں نے کہا یا رسول اللہ، اس نے تو میری تلوار سے بچنے کے لیے کلمہ پڑھا تھا، اس کے دل میں ایمان نہیں تھا۔ فرمایا کیا تم نے اس کا دل چیر کر دیکھا تھا؟ کیسا عالم ہوگا جب قیامت کے دن وہ آئے گا کلمہ پڑھتے ہوئے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، اور اس کا خون تمہارے ہاتھوں پر ہوگا۔ تو حضرت اسامہ بن زید کہتے ہیں میرے دل میں آیا کاش میں آج سے پہلے مسلمان ہی نہ ہوا ہوتا، یعنی اسلام کی حالت میں مجھ سے یہ جرم ہوا ہی نہ ہوتا، لیکن اب کیا کریں، بہرحال انہوں نے پھر توبہ کی۔ اور جو نفاق عملی ہے، میری بات کرنے کا یہ مقصد نہیں کہ اگر کوئی نماز نہیں پڑھتا تو اس کو ہم منافق کہیں۔ یہ باتیں جو ہم پڑھتے ہیں قرآن میں، جیسے میں نے کل کے سبق میں عرض کیا تھا، یہ ساری باتیں اپنے اوپر لگانی ہیں ہم نے۔ جیسے میں نے حدیث بیان کی کہ منافق کی 5 علامتیں، تو کیا میں جھوٹ بول کر منافقین کی فہرست میں تو نہیں ہوں؟ کیا امانت میں خیانت تو میں نہیں کرتا؟ کیا میں عہد شکنی تو نہیں کرتا؟ کیا جب جھگڑا ہوتا ہے تو میں گالیاں تو نہیں دیتا؟ اگر دیتا ہوں تو پھر تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان کے مطابق، ان کے کہنے کے مطابق تو میں منافق ہوں۔ تو عزیز طلبہ کرام، ان باتوں کو بیان کرنے کا اصل مقصد عمل ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ٹائم مکمل ہو گیا ہے، چلیں آج اتنا کافی ہے۔